lecture in physics government college मध्यम स्वाद चिपा तालीम बाने खबर ना ज़का टोल कली की डॉक्टर ना वही चिपा तालीम बाने खबर ना ज़का टोल कली की डॉक्टर ना माँ पकड़ो क्यों करावड़ा माँ सराबला मलगला रनवा रागले टोल मलमनोता दजर कुमेना हर कले वेलकम खैराले इस्तारे मशहूर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यौम यतज़क्करुल इंसानु मा सआ व बुर्रिज़तिल जहीमु लिमन यराह فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى रणाता दतेरोना शड़े बासी रणाता मुंबे नशी दोस्ताल गुंद मुकाम को ज़िम्मेदार मुल्लिन इंस्टीट्यूट बारक से खबरों को असल के युवा गरीब वाला अपने पास जो कम जगह मुंबई फैसिलिटीज ये ज़्यादा आवाज़ देखने आवाज़ शब्द में लोगों खासकर उन्हीं के कल्चर के जिन लोगों का आधार ज़्यादा स्टोर होती है चिपागे के मुंसरा फीमेल स्टाफ के होंडे ज़्यादा करने ले फार्मासिस्ट होंडे ज़्यादा करने ले नो ताकि जमीन का मकसद हो जमीन का तहसील के होने की वजह से दाना अलाउ को चिकन द तहसील का हमें कम मशहूर बेचारा लगे थे वो आयुन बच्चे और दागो को तहसील के होते वजह से सतत मिलावशी चाहे कल तालीम के आसान वाले दो जन हासिल के स्वाद के दौर तो यहाँ से बात बताऊँगा लगता तहसील बानीं जो कम कालम कम स्टूडेंट्स बच्चों बहुत इतने तालीम मसलों दफारा और करीब ज़्यादातर मशहूरान पास वो खुदा के चाहिए वो खुदा चाहिए हो गए चेंज कर दे बोले भले ज़्यादातर क्यों मेरी हम लोग तो बाहर दफाती है जो वो ज़्यादा इंसान नहीं वो खुद तालीम में महंगा पाती है तो हम अगर कोशिश करें हम अगर तो क्वालिफिकेशन तो ये लाके मजबूर का प्रोवाइड को कम अगर रिपोर्ट लिहाज से हो वो तहसील अरेंज है चप्पन से सचना द स्वाद प्रोडक्ट स्वाद और जमुना इंस्टीट्यूट बिल्कुल मैं बहुत धीरे करता एक से हर तरफ पर ज़्यादा आसान है का अच्छे तरफ में सुनराजी या बहरन या होशा की तहसील फाद करने के लिए तनीज़ेरी वो मशहूर बिल्कुल आसान वाले एक्सेस को लेशी बिंदु इदारे द कुरान मकसद से हदाले छे माशरे के सुनगा बनेगा यंग जनरेशन में ज़्यादातर फैसिलिटीज के मशवाली है ना हम तालीम नहीं पाते ज़रूर बना कोशिश की करूँगा प्रॉपर क्वालिटी एजुकेशन और मैं भाई बाकायदा रेगुलर क्लासेस करूँ सारा वेल क्वालिफाइड स्टाफ है रहूँगा सोसाइटी का माशरे का बदे को ज़रूरत है कोशिश मदा करूँ एजुकेट करने के मसाला सुन जरूरी है
हम सारा बदल बिल्डिंग के करंट डिसिप्लिन हम स्टार्ट करेंगे ताकि फार्मेसी कैटेगरी में एलएलबी सीएनए सर्टिफाइड नर्सिंग असिस्टेंट और क्वालिटी वही दबारा चार मेट्रिक आर्ट्स के कड़े या साइंस पढ़ने के दबारे एलिजिबिलिटी 50% यूनिवर्सिटी हमारे पकार दी एलएचवी फीमेल कोलेशन चार मेट्रिक कड़े का साइंस के धोखा लड़ा मिला फार्मेसी के डिग्री मेट्रिक चार कड़े का साइंस के मेलिंग कोलेशन फीमेल कोलेशन सेंट्रल डॉक्टर या कम्युनिटी में ड्राइव होगा डाउन धोखा लड़ा मिला दादहारा जमानों के बारे में चार मेट्रिक आर्ट्स के कड़े और के अल्ट्रासाउंड इंफॉर्मेशन कोर्स अवाउंड डॉक्टर अजीजुल्लाह से निगरानी करा ठीक है और टीआईटी जमीन से ऑलरेडी जल्द स्टार्ट रहा एक जमीन से जोड़िया बैच उस रवानी इंशाल्लाह फ्यूचर प्लान्स के दौरान बताएगी कि हम बा कोशिश ना कर पीएस नर्सिंग स्टाफ को और फैकल्टी की सर्जिकल टेक्नोलॉजी रेडियोलॉजी टेक्नोलॉजी पैथोलॉजी एनेस्थीसिया टेक्नोलॉजी हेल्थ टेक्नोलॉजी वगैरह दवसर में स्टाफ खुसूसन दवालिदैन लपारा वे तालुर स्कूल तपोज खान वे तालुर स्कूल तपोज खान पलूर के सबक हुआ या पति के गैरत मगोरा गैरत तबलहाना रे और कीप इन माइंड द खबर देन की याद उठाते वो एक कम पेरेंट कम वालिदैन द खपल बच्ची सही तालीम और सही तरबियत न गई तो इनडायरेक्टली आगा कोर के जान में दुश्मन हुए और तो खराब माशरे दुनिया वो मंग पकार दे कि अपन को बच्चों सही तालीम को उठाए दावे सही तरबियत को तो सुमर खुले इंतखाब जमा तो सुमर खुले इंतखाब जमा जो सुमर खुद इंतखाब होएगा जमान डॉक्टर अजमल ले औजर मदियन पदी अस्पताल के डिस्ट्रिक्ट सर्जन पोस्ट में निकार कोमा दा हर जगह के अस्पताल के यो स्टाफ जी आगा डॉक्टर स्टाफ और वर्सरा नोर स्टाफ जी कमी पैरामेडिकल स्टाफ और तोई द दे कॉलेज मकसद दा दे ची जमंग दा माशरे के पैरामेडिकल स्टाफ जी गम दे ची दागे सुमरा ग्रूम शी और सुमरा ख पैरामेडिकल स्टाफ जमंग सर राशि नु पदे बाने जमंग दा डॉक्टरानो जमंग दा सर्जनानो और जमंग दा नोर स्पेशलिटी वाला मटी जी दी आगा मजबूती जका डॉक्टर पे यो माशरे के अस्पताल के या पे प्राइवेट के जकल हम कार कई नो आगा हर मरीज का हर टीम के जान निशे रसोल है सकार दा गई सब या दा पैरामेडिकल स्टाफ नु जो सुमरा पैरामेडिकल स्टाफ दा सर मजबूती नु दुमरा दा दपे ला मजबूती दुमरा मरीज ता पैदौशी और दुमरा माशरे ता पैदौशी नु द दे कॉलेज द इंट्रोडक्शन पे हवाला सरा यो दो दरे खबरे बजऊ कमा चे दा कॉलेज के जकम स्पेशलिटीज फिलहाल शुरू शुवी दी प्रिंसिपल से तास तो डिटेल की में फुजबे दल बिया रिवाइज कमा यो पदी के सीधी आगा बी फार्मेसी प्रोग्राम दे कम फार्मेसी कैटेगरी बी दे फार्मेसी कैटेगरी बी वाला तास तो खपत दा चे स्टोर के कार कई कम चे दा अस्पताल यो अहम जुज दे जक चे यो डॉक्टर दवाई वली की औ आगा कम स्टोर दलार ची और स्टोर के प्रॉपर आगा सड़े पे पोहाने शी या आगा दवाई प्रॉपर वरने की नो इलाज हम तो गड़बड़ शी और मरीज तब के खैर गड़वाने शी द्वेम प्रोग्राम ची दे अगदल दे के एलएचवी दे कम ची तासु पेजने जगोर नन जमंगा दासी केली दी पदिया लाकबाने ची दशपे पे 1 बजे 2 बजे बाने खुदे मका अल्ता इमरजेंसी राग नो आगा अस्पताल ता और दे तसोक निशे रसोल नु कबे यो कली के यो ट्रेन एलएचवी या यो ट्रेन एलएचडब्ल्यूवी या दासी बलसा पैरामेडिकल स्टाफ वाला कस मौजूदी नु आगा का नूर सा कवले शी और गलिश बागा टीम वो आगा इमरजेंसी आगा हैंडल कवले शी ची कम दवजन द मरीज जोन बच के देशी या द मरीज परस का माशूम सकेस या सही आगा आगा टीम दुमरा हेल्प वाला और कवले शी ची दागा जोन बच्ची द माशूम जोन बच्ची दगा शांति नूर सा हादिसे ची दागे नागा माने की बल प्रोग्राम दलते की जिदे आगा दे डीआईटी प्रोग्राम कम चे डिप्लोमा ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी दे और बल दिउ च वस कम स्टार्ट वाला सुन आगा दे अल्ट्रासाउंड 6 मंथ्स कोर कम सिता पता रहा च सुमरा द दे पदे माशरे के जरूरत दे और सुमरा आगा खलको ता द फायदे रसवले शी तो कम का सोचो को सलोर का मख के जके कला मदीना अस्पताल तराग लमा न पटोल मदियन के
په الټراساوند کمیو چې ورځ بوله بسوک موجود او نور بسوک نه وس ماشاءالله دلته کې 15 شپږ الټراساوند والا 24 اور موجودي او هفته کې شپږ واړه ورځې موجودي نو د دې سره معاشره ته څومره سہولت راغی دغه شانتي کوس دا یو کورس چې دو شروع کو او د دې علاقې کې پرسته 2 کال پس موږ سوچو چې یاره په دې علاقې کې 50 الټراساوند والا کسان چې په مختلف کلو کې هغه اویلیبل نو هغه علاقو کې چې کم ځای کې مخکې دا سہولت نه هغه خلکو ته په ټیم باندې پته ولګي چې یاره کم مریض چې دی هغه سغټه مسله پکې شته سم نشته ځکه زموږ په علاقو کې چې معمولین بچا باندې دړ راشي نو هغه سوچ صحیح چې یاره بس یا اپنډکس دی یا تریخه پټ سي د لیادې نو د مخ سره سیدو ته زی نو خطا ست پته چې مهنګای څومره زیاته ده د خلکو بیروزګاری څومره زیاته ده نو دا ان نیسسری ریفرنس دی یا ان نیسسری سیدو ته تل شي دي نو دا ایوارډ شي د خلکو به مالی او دا دغه چې نقصان نه بچي او ټایم به بچي بل په پایپلاین کې چې دوه کمی منسوبې دي روان وخت کې نو هغه منسوبې د دوه د دین هم غټي غټي منسوبې دي د دې علاقې د خلکو د فائدې د ورکولو لپاره نو هغه کې ټول نه اولنۍ منسوبه چې دا بي اس نرسنګ دی نرس چې د ډاکټر خلاص دی د ډاکټر سره فول سپورټ د نرسنګ سټاف نو هغه پایپلاین کې د دوه منسوبه ده او کدا منسوبه دلته کې راشي نو دا به د دې علاقې د خلکو لپاره یو غټه د خوشحالي او غټه د فخر خبرې چې دیو به د منګوري د تلونه د مټي د تلونه یا د پېښور د تلونه به کې دیو بچ او دلته کې خپل کور کې ورته داسې سہولت شي چې باغې کې د دوی ته ډېر مسافریان راتلی شي او هغه کې ډېر زیات د تلو راتلو تګ راتګ تکلیف ورته نو هغه مسلې به دوی ان شاء الله ختم شي را روان بل منسوبه چې ردیو دا نو هغه ردیو دا انستیزیا 2 ایئر ډیپلوما نو تاسو ټول د خبرته ده چې هر یو ځای کې چې اپریشن سنټری او یا اپریشن تیټری الته کې اپریشن نه کیږي نو د ډاکټر نه زیات اهم رول چې دی هغه باغې کې د انستیزیا والی ځکه چې مریض د کول مریض را پاسول او په دې نشه کې د ژوند دې ساتل چې دا د نشي والا ډاکټر چې دی دا ذمہواری ده او هغه په سر باندې کزوې بچي د سرجن نه هم زیات ذمہواری نو دا به غلطه خبره نه ځکه چې داغه په یو انجکشن باندې داغه په یو غلطۍ باندې چې نو مریض د یو ځای نه بل ځای ته رسیدي شي نو دا یو خبره ده چې داسې اپورچونټی دلته کې راشي چې په دې کې او په دې مدین په علاقه کې دا ډیپلوما سٹارټ شي دلته کې د دې نه ښه ایجوکیټډ او ښه کوالیفاید انستیزیا والا فارغ شي نو دا د دې د خلکو د فائدې لپاره یو ډیر اهم خبره ده ورپسې بیا د دیو چې دا زوړ نن سبا چې دوی کوم شروع کړي دا 6 months الټراساوند دی خو را روان ټریننګ د دیو چې دی نو هغه د ریډیالوجي 2 ایئرز ډیپلوما ده چې هغه یوازې د الټراساوند کوم محدود نه هغه کې الټراساوند می پاغه کې د دیو سره په ایکس رے باندې ریپورټینګ شو یا د شانتي په سی ټی سکین ریپورټینګ نو یو پراپر ښه یو ریډیالوجیست چې هغه ان کیس یو کیس باندې موږ نه پوهیږو یا یو سی ټی سکین دلته کې راشي ماشين خو چې تاسو سره ریډیالوجیست نه ته په ریپورټینګ نشي ورکول نو دا هغه هیڅ فائدہ نه نو دا یو ډیر زیات ښه دغه د دې لپاره د علاقې لپاره